आई थिंक महा अभी भी साइन करने के मूड में नहीं है। नहीं नहीं वकील साहब, महा साइन करेगी। महा, महा बेटा साइन करो। कहाँ साइन करना है? ये फर्स्ट पेज पे, यहाँ पे बिल्कुल। और सेकंड पे भी लीजिएगा। अगर तुम मुझे ऐसे छोड़ के जाते ना, जॉन से मार देती मैं तुम्हें, और शादी से ना साफ इनकार कर देती। अरे नहीं बाबा, शादी से प्लीज अब इनकार मत करना, और मैं नहीं बोलूंगा, सही है? हाँ के दिखाओ कर। महा बेटा, बहुत अच्छा फैसला किया तुमने आज। अली, तुमने कल डॉक्टर पे जाना है, याद है? तुम्हारी पट्टी खुलनी। याद है। अली, आंटी को कौन समझाए अब? पता नहीं, मैं तो समझा समझा के तंग आ गया हूँ। मुझे अंदाजा ही नहीं था कि अम्मी इतनी जिद्दी हैं। ये हमारे बड़े इतने जिद्दी क्यों होते हैं? पता नहीं यार, मेरा तो घर बैठ बैठ के सर घूम गया है। कल से निकल जाऊंगा मैं घर से बाहर जॉब की तलाश में। घर में बैठा रहूंगा तो और पागल हो जाऊंगा। फिर मानते हो ना हम औरतों के हौसले को? हमें ये सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ता। और तुम्हें पता है, मैं तो ये सब कुछ पहली दफा फेस कर रही हूँ। इससे पहले तो मैंने घर की पॉलिटिक्स के बारे में सुना भी नहीं था। सर चलो छोड़ो इन बातों को, हम कोई अपनी बातें करते हैं। क्या हुआ, तुम्हारी बात हुई तुम्हारी अम्मी से? लगता है उन्होंने भी पापा की तरह मुझ पर फातिहा पढ़ दी है। हाँ, लेकिन तुम तो कह रही थी वो बहुत नरम दिल है। लेकिन अब सब कुछ बदल गया है। तुम और मैं भी तो। तुम खुद बात करो उनसे। करती हूँ कल कॉल। हाँ, तुम याद से जोनी के भाई के ऑफिस चले जाना, तुम्हारी मीटिंग है। यार मैंने तुमसे कहा है ना, मुझे अच्छा नहीं लगता किसी से फेवर लेना। मेरे लिए प्लीज एक दफा। लेकिन पहली और आखिरी बार। थैंक यू। जी जी वकील साहब। ओह अच्छा अच्छा, हो गया सब कुछ। चलें, गुड, ओके, अल्लाह हाफिज, फिर बात करते हैं। भाई खुला के पेपर्स जमा हो गए हैं, 2-3 महीने में ये चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। ये तो बहुत गुड न्यूज़ है मामा। तो अब क्या करना है? और क्या करना है? अब इसके बाद तुम दोनों की शादी के बारे में सोचूंगी, और क्या करूंगी। चलो मेरे ख्याल से मैं डिनर लगवाती हूँ। मम्मा मैं नहीं खाऊंगी, आप लोग खाएं, मैं बस सोऊंगी। मामा आई बैठ, ये सोने नहीं रोने गई है। अच्छा है, उसे रो लेने दो। एक दफा दिल भर के रोएगी तो उसके दिल का गुबार उतर जाएगा। वो उसके लिए भी अच्छा है और हमारे लिए भी। और सुनो, तुम भी अपने लिए कोई फैसला करो। तुम्हें इतनी लड़कियां मैंने दिखाई हैं, कोई पसंद आई? नहीं मामा, वो सारी मॉड स्कॉट लड़कियां हैं। आप कोई और देखें। और लड़कियां कहाँ जाके देखूं?
अब जो हैं वो हमारे सर्कल में ही मिलेंगी ना। आई मीन मामा कोई सिंपल सी लड़की देखें प्लीज़, जो हमारे स्टेटस से भी कम हो। अब मैं क्या तुम्हारे लिए कोई मिडिल क्लास लड़की लाऊं? ये बताओ तुम्हारी सोच क्या है इसके पीछे? मामा हमारे स्टेटस से आप लड़की लाएंगी ना, वो बहुत बोल्ड और कॉन्फिडेंट होती हैं, खुशी की तरह, मर्द को ना समझने वाली। मामा इसलिए मैं चाहता हूँ कि ऐसी लड़की लाएं जो मेरे मुताबिक चले, जैसे ये मिडिल क्लास लड़कियां होती। वाह, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। मैं तो तुम्हें बेवकूफ समझती थी, मुझे तो पता ही नहीं था कि तुम इतनी अक्लमंदों वाली बातें भी कर सकते हो। वैसे तुम सही कह रहे हो, हमें कोई ऐसी ही लड़की लानी चाहिए जो तुम्हारी मर्जी के मुताबिक चल सके। अगर हम अपने मैच की कोई लड़की लाएंगे तो वो तो कभी ना तुमसे दबेगी और ना मुझसे दबेगी। देखा, यही तो मैं आपको समझा रहा था। डोंट वरी, मैं करती हूँ कुछ। मामा, हेलो मामा। कैसी हो खुशी बेटा? भूल गई ना तुम अपनी मामा को? भला कोई अपनी जन्नत को भी भूल सकता है? खुशी बेटा, तुम मुझे बहुत याद आती हो, हर वक्त, हर पल। तुमने कभी खुद से कॉल क्यों नहीं की बेटा? नाराज हो क्या हमसे? इसी डर से कॉल नहीं करती थी कि कहीं आप मुझसे नाराज ना हो। अच्छा बेटा, मुझे ये बताओ कि वहाँ सब ठीक है? अली कैसा है? उसकी चोट कैसी है? अली तो ठीक है, लेकिन अली की चोट का आपको कैसे पता चला? सोनी, उसके पेट में भी ना कोई बात ही नहीं रहती है, उसने बताया होगा आपको। बेटा एक वही तो है जिसके थ्रू तुम्हारी खबर मिलती रहती है। ना तुमने तो किसी से मिलना जुलना ही छोड़ दिया। नहीं अम्मी, मैं तो यहाँ एडजस्ट होने की कोशिश कर रही हूँ ना, और वैसे भी बाबा को पसंद ही नहीं है मेरा आपसे बात करना। लेकिन मुझे तो पसंद है ना, मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। तरस रही हूँ आपसे मिलने के लिए। बेटा तुम्हें तो अपने रूम के अलावा कहीं नींद भी नहीं आती थी, के घर में तो एसी भी नहीं है, तुम कैसे रह रही हो? जी मामा, एसी तो नहीं है, लेकिन मैं बस यहाँ एडजस्ट होने की कोशिश कर रही हूँ अब, क्योंकि कुछ भी हो रहा है ना तो मुझे यही है ना। बेटा अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे घर एसी फ्रिज भिजवा दूँ, तुम्हारे लिए आसानी हो जाएगी। नहीं नहीं मामा, मुझे किसी भी आसाइश की कोई ज़रूरत नहीं है, और वैसे भी ये मेरी सज़ा है, आपका और बाबा का दिल दुखाने की। ऐसा मत बोलो बेटा, जो हुआ सो हुआ, भूल जाओ प्लीज। क्या कहा डॉक्टर ने? डॉक्टर ने कहा है कि सब ठीक है। अच्छा मुझे इंटरव्यू के लिए जाना है, देर हो रही है। ये देखो सब रेडी है, तुम ये पहनोगे आज। ये क्या, तुम जो कहोगी मैं वही पहनता हूँ हमेशा। अरे कहाँ से आती है तुम्हें ऐसी बातें? सर तस्लीम खम है। मुझे इतनी डीप उर्दू की समझ नहीं आती है। मेरे साथ रहोगी ना सब कुछ सीख जाओगी, जैसे ये बगैर इसी के रहना सीखी हो। अच्छा अब तुम्हें देर हो रही है, यू हैव टू रीच देयर इन 45 मिनट्स, सो हरी अप। भाई मैं क्या करूं, तुम्हारे साथ टाइम का पता ही नहीं लगता मुझे। लेकिन हाँ अब शायद देर हो रही है वाकई। यप चलो ओके बाय। अच्छा अली, मुझे तुमसे एक परमिशन चाहिए थी। वो मम्मा के साथ लंच पर जाना है तो जूनी मुझे पिक करेगी, सो जाओ। देखो खुशी, तुम्हें अपनी मम्मा के साथ तो क्या
کسی کے ساتھ جانے کے لیے بھی میری پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے. میرا سلام دینا آنٹی کو. ہاں بھائی، کیسی رہی آج کی میٹنگ؟ شمس انڈسٹریز نے آرڈر کینسل کر دیا بابا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، 30 سال کا بزنس ایکسپیرینس ہے ہمارا ان کے ساتھ، لیکن سمجھ نہیں آ رہا. کینسلیشن کی کوئی ریزن بتائی انہوں نے؟ یہی کہ ان لوگوں کو مال کی کوالٹی سمجھ نہیں آئی، مطمئن نہیں ہو. ربش، وی آر پرووائڈنگ دیم بیسٹ کوالٹی آف اسٹف. میں بات کرتا ہوں شمس سے. کوئی فائدہ نہیں ہے بابا، میں 3 میٹنگز آلریڈی کر چکا ہوں نا ان کے ساتھ. اب اگر ہم یہ ان سے بات کرتے رہیں گے تو انہیں لگے گا کہ ہم ڈیسپریٹ ہے کام. اینڈ بابا ڈونٹ ڈو دس، اوکے؟ کیا ہوا؟ پلا کا نوٹس. پلا کا نوٹس آیا ہے. کوئی ڈیتھ وارنٹ نہیں ہے کہ تم فریز ہو گئے ہو؟ بابا مجھے یقین نہیں ہے کہ پپو اس حد تک ہم سے نفرت کر سکتی ہیں. مردوں کی زندگی میں اس سے زیادہ بڑی مصیبتیں آتی ہیں. اگر تم اس طرح ہاتھ پاؤں چھوڑ دو گے تو کس طرح چلے گا؟ بابا میں ہاتھ پیر نہیں چھوڑا، مجھے پتا تھا یہ سب کچھ ہوگا. آئی انڈرسٹینڈ، لیکن اب تم اپنی انزائٹی پہ قابو پاؤ. اگر خلا انہیں چاہیے تو ہم کیوں انتظار کریں کورٹ جانے کا؟ میں سمجھا نہیں. مطلب صاف ہے، ہم ان کے اصولوں پہ نہیں چلیں گے. خلا کے بجائے تم ڈائیورس کے پیپر تیار کرو گے اور ماہا کو بھیجو گے، اور اسی ہفتے دھندلا ہوا رستا رستا آدھا پونا سا رشتہ نہ پایا اور نہ کھو سکا. اس عشق میں بھی ہے انجان سکون سا، اس عشق کو لے کے کر پاؤں بیانہ. سجنا سجنا نہ تم جانو نہ ہم جانے، سجنا سجنا نہ تم جانو نہ ہم جانے، سجنا سجنا نہ تم جانو نہ ہم جانے. سوری زونی، میں تمہیں ویٹ تو نہیں کروایا زیادہ؟ نہیں ابھی ابھی آئی ہوں. تو تم اندر آ جاتی نا، آنٹی سے مل لو. ارے یار آنٹی پھر مہمان نوازی شروع کر دیتی ہیں، اچھا نہیں لگتا نا. کیا کر رہی ہو؟ علی کو ٹیکسٹ کر رہی ہوں، اسے بتا دوں کہ تمہارے ساتھ ہوں. تم اسے آلریڈی بتا چکی ہو، پلیز اس کو چھوڑ دو، ریلیکس کرنے دو، انٹرویو دینے دو. تمہیں پتہ ہے بھائی کتنے پروفیشنل ہیں. سو سوری، میں تو بھول ہی گئی تھی کہ علی انٹرویو میں. اچھا سنی، علی کو جاب مل جائے گی نا؟ آئی ڈونٹ نو یار، یہ سب تو بھائی سنبھالتے ہیں، لیکن میں بھائی کو بول چکی ہوں اگر علی کو ہائر نہیں کیا تو میں ان سے بات نہیں کروں گی. اچھا بس اب ایسی بھی بات نہیں ہے، میرا علی بہت ٹیلنٹڈ ہے، اس کو اس کے کام پہ جاب ملے گی. او میرا علی. لیٹس گو. میری بچی. آنٹی اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ دونوں کو روتا دیکھ کے میں بھی رونے لگ جاؤں تو پلیز کیری آن، لیکن میں آپ دونوں کو وارن کر دوں، اگر میں نے رونا شروع کیا نا تو یہ پورا مال مجھے چپ نہیں کرا پائے گا. آئی ایم سوری بیٹا، بس اتنے دنوں بعد اپنی بیٹی کو دیکھ کے میں بہت ایموشنل ہو گئی. اٹس اوکے آنٹی، آئی انڈرسٹینڈ، لیکن ان ساری چیزوں میں ٹائم ضائع کرنے کا کیا فائدہ؟ آپ دونوں ایک دوسرے سے باتیں کریں، حال چال پوچھیں، کیا خیال؟ اتنی سمجھدار کب سے ہو گئی ہو تم؟ جب سے میں نے تمہاری کمپنی میں رہنا چھوڑا ہے تب سے. خوشی، تم مجھے بہت ویک لگ رہی ہو، اور یہ کیا حلیہ بنا رکھا ہے اپنا بیٹا؟
ٹھیک تو ہوں ماما. آپ میری فکر مت کریں, آپ بتائیں کیسی ہیں؟ یہ کلاسک ڈریسنگ کرنے والی لڑکی, مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ یہ تم کہہ رہی ہو. ماما بہت کچھ بدل چکا. میں آپ سے ملنے آئی ہوں اور آپ میرے اسٹائل کو لے کے بیٹھ گئی ہیں. بس بیٹا تمہارے لیے بہت پریشان رہتی ہوں, اور تمہارے لیے کچھ اماؤنٹ بھجوایا تھا تاکہ تم اپنی مرضی کے کپڑے لے لو, کچھ چیزیں خرید لو. کون سی اماؤنٹ؟ وہ تو میں نے سونی کو واپس کر دی تھی. ہاں تم نے تو واپس کر دی تھی, لیکن تمہاری ساس نے رکھ لی تھی. کہہ رہی تھی کہ تمہیں سمجھا بجھا کر دے دیں گی. دی نہیں انہوں نے. اس کا مطلب ہے کہ تمہارے بابا نے ٹھیک سمجھا, وہ لوگ لالچی ہیں اور صرف تمہارے پیسوں کے لیے انہوں نے تمہیں ایکسیپٹ کیا ہے. نہیں ماما پلیز, ایسی بالکل کوئی بات نہیں ہے. وہ پیسے میرے پاس ہیں, میں نے وہ خرچے نہیں, کاز آئی جسٹ وانٹ ٹو ریٹرن یو. اور ابھی جلدی میں رکھنا بھول گئی. ابھی زونی مجھے ڈراپ کرے گی, آئی گیو اٹ ٹو ہر. I'm sorry بیٹا, میرا مقصد یہ نہیں تھا, لیکن وہ تمہارے پیسے ہیں, تمہاری امانت ہے. تم کیوں ریٹرن کرو گی مجھے بیٹا؟ ماما پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, میں وہ پیسے نہیں رکھ سکتی. علی ناراض ہو جائے. یہ کیا بات ہوئی؟ میری کوئی ویلیو نہیں ہے, اور جو تمہاری یہ نئی فیملی بنی ہے ان کی زیادہ امپورٹنس ہے. شانا ماما آپ کیوں ناراض ہو رہی ہے؟ اتنے دنوں بعد ملے. بس میں چاہتی ہوں کہ تم خوش رہو. ایک مہارانی اپنے کمرے میں گھسی رہتی, دوسری مہارانی کو سیر سپاٹے سے فرصت نہیں, اور میں یہ اپنی ہڈیاں گھسا رہی ہوں. میری پیاری بہن اکیلے میں بیٹھ کر کس سے باتیں کر رہی ہے؟ کس سے بات کروں گی؟ اپنے مقدروں کو رو رہی ہوں. ارے بہویں گھر میں آتی ہیں تو سکون سے عورت اپنے بستر پہ بیٹھتی ہے, اور میں تو بس مزدوری میں ہی لگی ہوئی ہوں. مر گئی. پاپا کیا کہیں اب ہم؟ تمہارے گھر کا معاملہ ہے, کچھ بولیں گے تو ڈرتے ہیں تانا ہی نہ سننے کو پڑ جائے. بس ایک بات ہے, تم نے اپنی بہو کو ڈھیل تو بہت دے رکھی ہے. کیا کروں میں؟ یقین جانو, ایک یہ بچی ہے جو میری مدد کرتی ہے. بس سمیرہ کی نا میں راہ دیکھتی رہتی ہوں, ورنہ اپنی اولاد سے ایک ٹکے کی مجھے توقع نہیں ہے. ارے کوئی بات نہیں خالہ, میں نے کبھی بھی آپ میں اور امی میں فرق نہیں کیا. آپ دونوں بیٹھے, کچن کا سارا کام میں سنبھال لیتی ہوں. میری پیاری بچی, میری جان, اللہ تمہیں سلامت رکھے. لا ادھر کندھے دباؤں. ذرا ہلکے ہی دبانا. ماما پلیز, مجھے نہیں ضرورت ہے ان کپڑوں, جوتوں اور ان سب چیزوں کی. ابھی خوشی پلیز چپ ہو جاؤ. اب اگر تم ایک اور لفظ بولی نا تو آئی سوئر میں تم سے بات نہیں کروں گی. اپنی مرضی سے شادی کر لی, یہ مطلب تھوڑی ہے اس کا کہ اب ہمارا تم پر کوئی حق ہی نہیں رہا. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آنٹی آپ. اتنی چینج ہو گئی ہے, نہ مجھ سے اب کوئی گفٹ لیتی ہے, نہ میرے ساتھ کہیں کھانے پینے جاتی ہے. بہت ناک ہو گئی ہے اس کی. بہت بری بات ہے خوشی. بس کر دیں آپ, بہت ایموشنل بلیک میل کر لیا آپ لوگوں نے مجھے. یہ نا فرسٹ اینڈ لاسٹ ٹائم ہے کہ میں شاپنگ کرتی ہوں, اس کے بعد نہیں کروں گی. اس کا فیصلہ تو ہم کریں گے کہ یہ پہلی بار ہے یا آخری بار شاپنگ ہے. کیوں آنٹی؟ بالکل. چلو اب. آپا یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ سارا تو ابھی بہت چھوٹی ہے, میری سمیرہ سے بھی 2 سال چھوٹی ہے. ہاں تو کیا ہو گیا, ہماری شادیاں تو 16 سال چڑھتے ہی ہو گئی. بھائی میں چاہتی ہوں میں سارا کی شادی جلدی کروں, پھر میں آرام سے عمرہ کرنے جاؤں. یہ دنیاوی جھنجھٹوں سے میری جان چھوٹے. کیا ہو گیا آپ کو؟ کل تک تو آپ کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا, یہ اچانک سے راتوں رات کون سی آفت آن پڑی آپ کو؟ بتا تو دیا نا, اب کیوں بال کی کھال نکال رہی ہو؟ کوئی رشتہ ہے تو بتا دو. ہاں اچھا رشتہ بتا دو. اچھے رشتے تو جیسے راستے میں پڑے ہیں. میری سمیرہ اتنی بڑی ہو گئی, آج تک اس کے لیے اچھا کوئی رشتہ نہیں آیا. آپ کو بتا دوں میں, سمیرہ کے رشتے کے لیے تو تم کوشش ہی نہیں کر رہی, ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھی ہوئی ہو. جیسے پتہ نہیں کون سا شہزادہ آنا ہے. میں نے اپنی سارا کی شادی جلدی کرنی بس. ایسی بھی بات نہیں ہے. کوئی اچھا رشتہ ملے گا تو اپنی بیٹی کی شادی کروں گی نا. اب خدا نہ خواستہ میری بیٹی بھاگی نہیں جا رہی کہ جو بھی مجھے اندھا لولا لنگڑا ملے میں اس کے ساتھ اسے چلتا کر دوں. اچھا بانو تو رہنے دو نا, ڈھونڈ لوں گی میں خود, کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیا ہو گیا ہے آپ کو؟
पहले उसे पढ़ाई तो मुकम्मल करने दे, पढ़ाई मुकम्मल करेगी तो अच्छा रिश्ता आएगा ना। बहुत हो गई पढ़ाइयाँ वढ़ाइयाँ, लड़कियों को बस पढ़ना लिखना ही आना चाहिए, बहुत है। हमारी बच्चियों को कौन सी नौकरियां करनी है? पापा क्या हो गया आपको? लड़के वाले पूछेंगे नहीं कि ऐसी कौन सी आफत आन पड़ी जो बच्चे की पढ़ाई भी छुड़ा दी? अरे तो कौन बताएगा उन्हें, कह देंगे हमारी बेटी ने बीए किया हुआ है। और तुम इतनी कुरेद क्यों रही हो हर बात को? भाई कुरेद नहीं रही, बुराई मान गई आप तो। अच्छा करती हूँ बात, दाएं बाएं देखती हूँ, किसी के जिम्मे लगाती हूँ, कोई ना कोई मिल ही जाएगा रिश्ता। सर में दर्द कर दिया तुमने। समीरा से कहो मुझे चाय बना के दे जरा। सारा, समीरा, शुक्र है यार तुम आ गई, मैं तुम्हें इतना याद कर रही थी ना। एक तुम ही नहीं, वो अमीर भी तुम्हें रात से बहुत याद कर रहा था। जानती हो, इतनी कॉल्स की उसने मुझे, और तो और मेरे घर भी आ गया। हाँ सच्ची? हाँ ना, अम्मा ने भी देख लिया था उसे। फिर तुमने कहीं खाला को बता तो नहीं दिया ना सब? पागल समझा है क्या मुझे? मैंने तो अम्मा को बता दिया कि मेरी दोस्त का भाई है, नोट्स लेने आया मुझसे। शुक्र है यार। लेकिन उस अमीर को क्या पड़ी हुई थी तुम्हारे घर आने की? बेटा ये इश्क की आतिश है, आशिक को कहाँ चैन से बैठने देती है। वो बेचारा तो तुम्हारे लिए परेशान हो रहा था कि कल मार्केट से वापसी पर तुम्हारे साथ क्या बीती। अरे तो तुमने उसे बताना था ना कि अम्मी ने मेरे घर से बाहर निकलने पर और फोन यूज करने पर पाबंदी लगाई हुई है। अरे बाबा, मैंने उसे सब बता दिया, समझा भी दिया। बेचारा सुनकर बहुत परेशान हो गया था, और तो और उस खुशी पर गुस्सा भी बहुत आया उसे। और सुनो, ये ना उसने तुम्हारे लिए ना फोन भी दिया, ये लो। हाय कितना अच्छा है ना वो, कितनी फिक्र और कितनी मोहब्बत करता है मुझसे, और वो एक भाभी सब कुछ उसके खिलाफ कर रही थी। तुम्हारी भाभी जलती है तुमसे और तुम्हारी खुशियों से, वो भला क्यों खुश होगी? लेकिन सारा, तुम एक बात याद रखना कि तुम उसका कोई भी प्लान कामयाब मत होने देना। भला मैं क्या कर सकती हूँ? मेरी प्यारी सारा, तुम बहुत कुछ कर सकती हो अगर तुम अपना दिमाग इस्तेमाल करो तो। चलने वाली तो मैं हूँ भी नहीं, ये जिंदगी भी मेरी है और इस पर मर्जी भी सिर्फ मेरी ही चलेगी। हाँ हाँ बाबा, तुम्हारी ही मर्जी चलनी चाहिए। तुम्हें पता है कि खुशी ने ना अली को और खाला को भी तुम्हारे खिलाफ भड़का दिया। खाला आज ही अम्मा से कह रही थी कि तुम्हारे लिए कोई अच्छा सा रिश्ता दिखाएं, तुम्हारी शादी करना चाहती है वो। क्या? हाँ ना। किससे? पता नहीं, अब तो अम्मा ही बताएंगी, अम्मा ही ढूंढ के देंगी उनको। लेकिन तुम ख्याल रखना भाई, तुम्हारी खुशी तो तुम्हारी खुशियों की दुश्मन बन गई। हाँ बेटा, तबीयत तो ठीक है ना? जी मम्मा, बस आंख लग गई थी। चलो अच्छा किया, नैप ले लिया, थोड़ा फ्रेश हो जाओगी। ऐसे करो कि फ्रेश होके नीचे आ जाओ, मेरे कुछ गेस्ट आ रहे हैं, मैं तुम्हें उनसे मिलाना चाहती हूँ। मम्मा मेरा बिल्कुल मूड नहीं है किसी से मिलने का, प्लीज। बेटा आपने मुझसे क्या वादा किया था कि आप मेरी हर बात मानेंगी? आती। चलो शाबाश, अच्छे से तैयार होके आ जाना। सजना सजना ना तुम जानो ना हम जाने, सजना सजना ना तुम जानो ना हम जाने। 6 माशाल्लाह, बहुत अच्छे हैं। इसमें से मेरे और सारा के कौन से? जो आपको अच्छा लगे। अच्छे तो मुझे सारे ही लगे हैं वैसे। तो आप सारे ही रख लेना। अरे नहीं नहीं, बच्चियों के काम आएंगे। अब मैं बस ये सोची थी इसमें से कुछ सारा के जहेज के लिए रख लेते हैं, जिससे आपको ठीक लगे। अच्छा सुनो, अपनी अम्मी से ना मिलना जुलना रखना। और वो बात की थी जो मैंने तुम्हें समझाई थी। कौन सी बात? अरे वही हिस्से वाली बात। फिर तुम्हारा शरई और कानूनी हक तो है ना? आंटी, मेरा कोई हक नहीं है।
علی کے ساتھ شادی کرنے کی شرط یہ تھی کہ میں سب کچھ چھوڑ دوں گی. ارے یہ سب کہنے کی باتیں، قانون تو کاغذی کاروائی مانتا ہے نا. اپنی امی سے بات چیت کرو، ان کو سمجھاؤ، وہ سمجھدار عورت ہیں. تم دیکھ لینا تمہارے ابا کو بھی آہستہ آہستہ سمجھا لیں گی. بس تم ثابت قدم رہنا. آنٹی مجھے اس کا کوئی شوق نہیں ہے. ہاں وہ ماما نے زونی کے ہاتھ جو پیسے بھجوائے تھے وہ آپ کے پاس ہیں؟ کون سے پیسے؟ مجھے تو اس نے کوئی پیسے نہیں دیے. ارے تم نے انکار کر دیا تھا نا لینے سے، اسی کے پاس ہوں گے. کیا پتا اس نے اپنے پاس ہی رکھ لیے ہو. وہی پیسے دیکھ کے تو کسی کی بھی نیت بدل سکتی ہے. نہیں آنٹی آپ شاید بھول رہی ہیں، وہ پیسے زونی نے آپ کو دیے تھے. آپ پلیز مجھے دے دیں، میں نے ماما کو واپس کرنا. ارے تمہارا دماغ صحیح ہے؟ جب میں کہہ رہی ہوں کہ میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہے، کوئی پیسے نہیں دیے اسے، تو تم میرے پیچھے پڑ گئی پیسے دے دیں پیسے دے دیں. اور یہ نا یہ اپنے سامان بھی رکھو، مجھے نہیں چاہیے کپڑے وپڑے. کل کو ہم غریبوں کو کوئی چوری کا الزام لگا دو تم، بڑی آئی کہیں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے یقین ہے مہا نے ہمیں پہچانا ہی نہیں ہے. ظاہر ہے اتنا بچپن میں دیکھا تھا، کہاں پہچانے گی. اوکے لیٹ می انٹروڈیوس، میں ہوں ماہین آنٹی، تمہاری ماما کی بیسٹ فرینڈ. اوہ ماہین آنٹی، آئی ایم سو سوری، میں نے نہیں پہچانا، اتنا ٹائم ہو گیا. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں بیٹا، اٹس اوکے، تمہارا قصور تو ہے ہی نہیں نا. ان سے ملو، یہ ہیں ہمارے بیٹے، شوبی کہتے ہیں ان کو پیار سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارے چائے تو لو نا کم از کم. ہاں میں لے رہی ہوں. ماما آپ کہاں سے آ رہی ہیں؟ وہ بیٹا میں مال گئی تھی. مال گئی تھیں اور کچھ خرید کر نہیں لائی؟ وہ ایکچولی فرینڈ کے ساتھ گئی تھی اس کی شاپنگ میں ہیلپ کرانے. آپ کو پتا ہے صبح ماں کی طرف سے خلا کا نوٹس آیا. بیٹا ایسا تو ہونا ہی تھا، آپا نے اپنی ضد سے کہاں باز آنا ہے. اور پھر بیچاری ماں بھی کیا کر سکتی ہے. ماما وہ کوئی بچی نہیں ہے کہ پھپھو جو کہیں اور ان کی بات مان لے. اس میں اس کی بھی مرضی شامل ہے. بیٹا اگر اس کی مرضی یہی ہے تو کیا کر سکتے ہیں. زبردستی تو کسی کو اپنے ساتھ رہنے کے لیے مجبور نہیں کر سکتے نا. میں تو کہہ رہی ہوں کہ قسمت میں یہی لکھا تھا. جتنا جلدی قبول کر لو گے اتنا بہتر ہوگا. بابا کا حکم ہے کہ ہم خلا کا کیس نہیں لڑیں، بلکہ فوراً سے پہلے طلاق بھیج دینی چاہیے تاکہ انہیں ہمیں ریجیکٹ کرنے کا کوئی موقع نہیں ملے. کیا یہ کہا ہے انہوں نے؟ جی ہاں. بڑوں کی جنگ کب ختم ہوگی سمجھ نہیں آ رہا. ایک دوسرے کو ہرانے کی ضد سوار ہے سب کو. میری کیا مرضی ہے، کسی کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. السلام علیکم آنٹی. وعلیکم السلام. روبیل تم یہاں؟ آنٹی میں روبیل، عباد نے بتایا ہوگا. ہاں جب تم سے مل کے آیا تھا تو تمہاری باتیں کر رہا تھا. آنٹی اسے دیکھیں، یہ تو فریز ہو گیا. اچھا لو آتے ہی شروع ہو گئی تم. ماما میری بات سنا، یہ میرا سر تو کھاتی کھاتی آپ کا سر بھی بہت کھائے گی. بہت باتیں کرتی ہے یہ. ارے مجھے تو بہت اچھا لگے گا کہ کوئی مجھ سے ڈھیر ساری باتیں کرنے کے لیے اس گھر میں تو آیا. تھینک یو آنٹی.
सुन लिया तुमने? वैसे आई एम सॉरी आंटी, मैं बिना बताए आना नहीं चाह रही थी, लेकिन इसने फोन ही नहीं उठाया। मैं क्या करूं, मैं बोर हो रही थी ना घर में। इसके अलावा मेरा कोई दोस्त भी नहीं है यहाँ। कॉल किया तुम? अरे सॉरी, वो फोन साइलेंट पे था। साइलेंट पे तो तुम भी लग रहे हो। सही कह रही हो बेटा तुम। मम्मा आपको बताना चाहिए था ना मुझे कि ये कौन लोग हैं और क्यों आ रहे हैं। अगर मैं तुम्हें बता देती तो तुम क्या आती? बट मम्मा दैट्स अनफेयर। आप मुझसे झूठ तो नहीं कह सकती ना, मैं भी रेडी नहीं हूँ किसी नए रिश्ते में आने के लिए। वो तो तुम कभी नहीं होगी अगर मैं तुम्हें तुम्हारे हाल पे छोड़ दूं तो। बट मम्मा ये कोई तरीका नहीं है अपनी बात मनवाने का। तो मुझे क्या करना चाहिए? सारी जिंदगी उस शख्स के नाम पे तुम्हें घर में तो नहीं बिठा सकती ना। तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए। ये आपकी ख्वाहिश है मम्मा या जिद? बेटा मैं तुम्हारी माँ हूं, तुमसे जिद लगाऊंगी क्या? जिंदगी एक जगह रुकने का नाम नहीं है, ना चाहते हुए भी तुम्हें मूव ऑन करना पड़ेगा। लेकिन मम्मा अभी तो मेरी खुला फाइल भी नहीं हुई और आपने अभी से मेरे लिए रिश्ते देखना शुरू कर दिए। अभी तो वो वेटिंग पीरियड भी खत्म नहीं हुआ है। पहली बात तो ये है कि दोबारा इबाद से सिर्फ निकाह हुआ था, रुखसती नहीं। और खुला के बाद मैं कौन सा कह रही हूँ कि तुम फौरन शादी कर लो, साल 6 महीने तो लगेंगे ना। तो अगर इतना टाइम लगना है मम्मा तो इतनी जल्दी किस बात की है आपको? वो इसलिए कि तुम अपने लाइफ पार्टनर को जान सको, तुम दोनों की कोई अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो। इट्स सिंपल। देखो बेटा, मैं जो भी कुछ कर रही हूँ वो तुम्हारी भलाई के लिए कर रही हूँ, और एक वक्त आएगा जब तुम इन बातों को सोचकर खुद हंसोगी। सपना सपना माना जो तुझको अपना, वीरा हुआ दिल का ये जहां। ओह वाओ, जॉब लेटर मिल गया। आई न्यू इट, तुम ये डिजर्व करते थे। तुमने जूनी को इंसिस्ट तो नहीं किया था ना बस जॉब के लिए? नहीं अली, मैंने तो उससे बस इंटरव्यू की बात की थी और तुम्हें ये जॉब तुम्हारी काबिलियत पर मिली है। तुम नाराज हो? नहीं नहीं, मैंने तो ऐसे ही एक सवाल किया था। अच्छा, अम्मी से बात हुई तुम्हारी? आप कुछ नहीं, बस मैंने शॉपिंग दिखा रही थी। शॉपिंग? हाँ, वो मामा के साथ गई थी ना, तो मामा ने जबरदस्ती मुझे इतनी ज्यादा शॉपिंग करवा दी। जबरदस्ती या फिर तरस खा के? कैसी बातें कर रहे हो अली? वो मुझ पर तरस क्यों खाएंगी? तुम्हें नहीं लेना चाहिए था खुशी। नहीं, मैं मना कर रही थी, लेकिन आई स्वेयर मामा ने जबरदस्ती। अच्छा काम करोगी तुम प्लीज? देखो, जब तक मैं इस काबिल नहीं हो जाता कि तुम्हें तुम्हारी क्लास के मुताबिक लाइफस्टाइल या फिर कपड़े दिलवा सकूं, तुम प्लीज अपनी फैमिली से मिलने से गुरेज करो। ठीक है, नहीं मिलूंगी। मुझे समझने की कोशिश करो खुशी प्लीज। मुझे ये फेवर वगैरह लेना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। मैं एक खुददार इंसान हूं, प्लीज। मैं समझ गई। थैंक यू। चलो मैं अम्मी को ये गुड न्यूज़ सुना कर आता हूँ। सजना सजना